अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, लगता यूँ है कि सब अंदाजे इमरान खान की ज़ात के हवाले से गलत साबित हो रहे हैं। जो लोग कल तक ये सोचते थे कि इमरान खान इदारों के साथ नहीं लड़ेगा, लेकिन ये गलत है। इमरान खान ने इदारों के साथ न सिर्फ लड़ना शुरू कर दिया बल्कि उसने डंडा उठा लिया है। ये बहुत डिफरेंट एंगल है इमरान खान की आज की तकरीर का। जो गुस्सा था उनके लबो लहजे में, और याद रखें कि ये उनकी पहली पब्लिक इंट्रैक्शन थी जब से अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई है। बहुत ज़्यादा मीडिया इसको ये कह रहा था कि ये नाकाम जलसा है। मीडिया ने, आपने देखा, ब्लैकआउट किया, लेकिन कुछ इमरान खान के वो नाक़िद तरीन एंकर भी ट्वीट करके कह रहे हैं कि इमरान खान ने बहुत अच्छा क्राउड जमा किया। सिवाय एक दो ख़वातीन के, एक खातून ने तो यहाँ तक कर दिया कि एक गलत तस्वीर ट्वीट कर दी जमीयत उलमा इस्लाम फे के किसी जलसे की, और उसमें उनका बाज़ाब्ता झंडा नज़र आ रहा था उस तस्वीर के अंदर। और फिर उनको शिफा यूसुफ जई जो है, उन्होंने उनको क्लियर किया कि ये जो जगह है, मैं ख़ुद पेशावर की रहने वाली हूँ, और ये जो झंडा है ये जमीयत उलमा इस्लाम फे का झंडा है, और ये मजमा भी उनका, और आपने गलत तस्वीर लगाई हुई है। मुसलसल वो इस जलसे को नाकाम दिखाने के लिए और शहबाज शरीफ को कोई बहुत सुपर हीरो बनने के ऊपर तुली हुई हैं। बायस शर्म है ये चीज़ भी। देखें, आप इमरान खान से ज़रूर आप उससे नफ़रत करें, आप उससे ज़रूर इख्तिलाफ़ करें, लेकिन जो लोग कम अज़ कम वहाँ आए हुए हैं उन लोगों को कम दिखाना, उन लोगों से नफ़रत करना आपकी अंदर की जो गलाज़त है और आपके अंदर का जो ताफ़ुन है उसको शो करता है। बहुत बड़ा जलसा था, इसमें कोई शक नहीं है। इतना बड़ा जलसा था कि जो इमरान खान के नाक़दीन जो थे उनके ट्वीट्स को भी छोड़ दें, आप जो लोकल ग्राउंड पे डॉन के एक सहाफ़ी थे, एक ब्यूरो चीफ थे, उनका मैंने ऑडियो सुना। वो ये कह रहे थे कि ये जलसा बहुत बड़ा जलसा है, लेकिन इस जलसे की तैयारी नहीं की तहरीक इंसाफ ने। इस जलसे के जिस तरह तहरीक इंसाफ जलसों की तैयारी करती है, लोगों को लाया जाता है, ऐसी कोई तैयारी नहीं थी। इंतज़ामात उस तरह से मुकम्मल नहीं थे। ज़ाहिर है जब इतने ज़्यादा लोग आ जाते हैं तो आप शायद उनको एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते कि कम, आप सोचते होते कि कम लोग आ जाएंगे, तो लोग ज़्यादा आ जाते हैं, तो फिर आपने जो कम तैयारी की होती है वो डेफिनेटली उसने वो कम पड़ जाती है। ये भी बताया जा रहा है कि जगह कम थी। जो जगह तैयार की गई थी जलसे के लिए, उससे बाहर बहुत ज़्यादा अब लोग जो थे उस जलसे में पहुंचे हुए थे। और यूं ये चीज़ तो साबित होती है कि जिन लोगों ने इस स्क्रिप्ट के ऊपर अमल किया उनकी जड़ों में बैठ रहा है इमरान खान। इमरान खान उनके गले की हड्डी बन रहा है, और जितना जितना इमरान खान को मीडिया ब्लैकआउट करता है, इतना ज़्यादा उसके साथ आवाम शामिल हो रही है, इतना ज़्यादा आवाम की हमदर्दियाँ उसके साथ शामिल हो रही हैं। किसी भी मीडिया चैनल ने, सिवाय एक दो के जिन्होंने इस जलसे की कवरेज की जितनी हो सकती थी, भरपूर दबाव था चैनल्स के ऊपर, उनके ऊपर प्रेशर था कि इस जलसे को कवर नहीं करना। और ये वो मुनाफिकत है कि आप इमरान खान से नफ़रत करते हैं, लेकिन मुनाफिकत का ये अगला दर्जा है कि आप उस क्राउड से नफ़रत करें, उस जज्बात से नफ़रत करें, उन अवामी रुझानात से नफ़रत करें, उनको उनका ब्लैकआउट करें, उनको ना दिखाएं। तो यहाँ से आपको चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए कि जो इनके मास्टर्स हैं, जो हैंडलर्स हैं, वो कौन लोग हैं। फिर ये चीज़ भी आप नोट कर लें कि जो इस वक्त 13-14 जमातें इस इक़्तिदार में आ गई हैं, इम्पोर्टेड रजीम इंस्टॉल हुआ, उसके नतीजे में उन 13-14 जमातों के ऊपर भी भारी है इमरान खान। ये 13-14 जमातें मिलकर भी इतना बड़ा क्राउड इकट्ठा नहीं कर सकती जितना इमरान खान की एक कॉल पे लोग आ जाते हैं। और ये जलसा पेशावर के अंदर था। आप ये देखिएगा, जब यही सिलसिला लाहौर और कराची में जाकर पहुंचेगा तो उससे आपको अंदाज़ा होगा कि ये आवाम किस तरह इमरान खान के पीछे पागलपन तक जो है वो उसके साथ निकलने को तैयार है। मैंने एक तस्वीर ऐसी भी देखी, लोग 11,000 वोल्टेज के जो बिजली के खंभे उनके ऊपर चढ़ के उस जलसे को देख रहे हैं। अब ये एक नेक्स्ट लेवल है। इससे पहले कि ये जज्बातियत, इससे पहले का ये जुनून आपने किसी जलसे में नहीं देखा होगा। और फिर इमरान खान ने आज क्या कहा? उन्होंने कहा कि मेरे हीरो अली मोहम्मद खान है, मेरा हीरो कासिम सूरी है। समझने वालों के लिए यही इस बात की तरफ यही इशारा काफ़ी है कि कासिम सूरी ने क्या किया था और अली मोहम्मद खान ने क्या किया था। सिर्फ मैं एक जुमला कहूँगा, अली मोहम्मद खान और कासिम सूरी जो है वो मुज़ाहमत का इस्तिहारा है। इमरान खान जिस रास्ते को अपना रहा है, जिस रास्ते के ऊपर चल पड़ा है, वो मुज़ाहमत का रास्ता है, वो मुफाहमत का रास्ता नहीं है। ये आज मेरी बात लिख लें, जो कुछ कासिम सूरी ने किया वो मज़ाहमत थी, और मज़ाहमत का एक इंतहाई दर्जा था। जो कुछ अली मोहम्मद खान ने किया, उसने जैसे उन 180 लोगों का वहाँ अकेले खड़ा होकर मुकाबला किया, वो मज़ाहमत थी। तो उसके जो हीरोज़ हैं वो ये
مزاحمتی کردار ہیں. تو عمران خان جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وہ تنقید نہیں کرے گا, وہ اس فیصلے کو سہ جائے گا, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آج جو کم از کم میرا اندازہ بھی انہوں نے غلط ثابت کیا. انہوں نے باضابطہ لڑائی شروع کر دی, اور اس سے ہوگا کیا؟ جب آج انہوں نے ڈنڈا اٹھایا, جب آج انہوں نے اس لڑائی کو شروع کیا, تو ان کا پہلا سوال یہ تھا کہ آپ سپریم کورٹ سے تھا کہ آپ بتائیں میرا قصور کیا تھا, آپ نے کیوں رات کو 12-1 بجے عدالت کے دروازے کھولے؟ میں حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہوں. تو اس سے مجھے یہ ایزیوم ہوا کہ یہ جو حقیقی آزادی کی وہ بات کر رہے ہیں, یہ آزادی صرف امریکہ سے نہیں ہے. یہ آزادی کچھ ایسی بھی قوتیں ہیں جو پاکستان کے اندر جن سے آزادی ان کو حاصل کرنی ہے. تو یہ حقیقی آزادی کی جو جنگ ہے یہ صرف پاکستان کی سرحدوں سے باہر نہیں ہے. جو میں نے ایزیوم کیا عمران خان کی تقریر سے, وہ جیسے انہوں نے اس بات کا اندیہ دیا کہ آپ مجھے بتائیں کہ میں نے کون سی آئین شکنی کر دی تھی کہ آپ نے رات کو 1 بجے عدالت کھولی. بہرحال یہ ایک مسٹری تو رہے گی کہ کیسے عدالت رات کو 1 بجے کھل گئی تھی. اور پھر یہ بھی ایک ہسٹری ہے پاکستان کی کہ جب بھی عدالت کھلتی ہے تو اس کا فائدہ نواز شریف کو ہوتا ہے. یہ آپ اٹھا کر دیکھ لیں تاریخ, ایسا فائدہ نواز شریف کو عدالت سے ملتا ہے کہ جو پاکستان کی تاریخ میں 70-80 سال کی تاریخ, اس سے آگے بھی آپ چلے جائیں, کسی بھی شخص کو اتنا فائدہ عدالت کی طرف سے نہیں ملا ہوگا جتنا نواز شریف کو ملا ہے. اور وہ جو رات کو 1 بجے عدالت کھلی تھی, اس کا فائدہ بھی نواز شریف کو ملا تھا. پاکستان میں جب بھی یہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ اس طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے, جب عدالتیں کھلتی ہیں تو اس کا فائدہ ہوتا ہے نواز شریف کو. یہ ہسٹری ہے, دوسری دفعہ ایسا ہوا ہے. تو یہ سوال بہرحال عمران خان کا ہے, اور یہ سوال آگے چلتا رہے گا. اور اس کا نقصان کیا ہوگا؟ آج جب عمران خان نے سپریم کورٹ کو پوچھا کہ آپ مجھے بتائیں میں نے کون سی آئین شکنی کی تھی اور اس میں آپ نے رات کو 1 بجے عدالت لگائی, تو اس سے ہوتا کیا ہے؟ دیکھیں, جو عمران خان کا ووٹر ہے, جو ان کو سنتا ہے, وہ اس چیز کو پک کرتا ہے, وہ اس چیز کو سوچتا ہے, وہ اس چیز کو اسی طرح سے ایزیوم کرتا ہے کہ واقعی عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی, عدالت رات کو 1 بجے کھل گئی, تو اس کے اندر ایک رد عمل جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے. تو یہ یہاں سے ہی بغاوت شروع ہوتی ہے. یہ جو اب عمران خان نے جو ڈنڈا اٹھایا ہے, لگتا ہی ہے کہ وہ تمام حساب برابر کرنا چاہتے ہیں. شدید غصے میں تھے آج وہ, اور یہ جو سلسلہ ہے, مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ سلسلہ اب آگے چلے گا. اب آہستہ آہستہ عمران خان لوگوں کے گریبان تک آئے گا. اس لیے آئے گا کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے اس ملک کی خود مختاری کی بات کی تھی, میں نے اس ملک کی عظمت کی, اس کی عزت اور اس کے وقار کی بات کی تھی. یہ کیسے ہو گیا کہ ایک پورے کا پورا چور ٹبر, جو پورا خاندان, جس کی پوری ایک سیریز ہے, جن کے اوپر درجنوں کیسز ہیں, جو ضمانتوں پہ ہیں, جو مفرور ہیں, اب وہ آپ اس قوم کے اوپر جو ہے وہ مسلط کر دیں, ان کو بٹھا دیں اس کے اوپر. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو بات تو بہت ٹھیک ہے, لیکن یہ انفارچونیٹ ہے کہ اب انہی لوگوں کو انصاف ملتا ہے, انہی لوگوں کو سب سے زیادہ ریلیف ملتا ہے. اور یہ بھی ایک حیران کن بات ہے کہ ایک ایسا مفرور اشتہاری ملزم, اس کے لیے جب عدالت کھلی تو اس کو فائدہ ہوا. یہ بات بہرحال آگے چلتی رہے گی, یہ ڈسکشن چلتی رہے گی کہ یہ کیا ہوا ہے, کس نے عدالتیں کھلوا دی رات کو. بہت سارے سوال ہیں. عمران خان مجھے لگتا ہے یہ سلسلہ آگے کنٹینیو کرے گا, اور وہ شاید سب سے حساب لے جس طرح سے ان کی ٹون تھی. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.